अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? मेरी अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आपको हमेशा हंसता और मुस्कुराता रखे, आमीन। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको जिन सहाबिया के बारे में बताऊंगी, इनका नाम है उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा। उम्मे ऐमन का नाम बरकता बिन्नत सालबा था, जो बाद में उम्मे ऐमन के नाम से मशहूर हुई। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला की कनीज़ यानी मुलाजमा थी। ये हबशा की रहने वाली थी। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का रंग काला था, मोटे नक्कूश थे यानी कि हबशी औरत थी। प्यारे बच्चों, ये सादे से कपड़े पहनती थी। इनकी ज़ुबान में लुकनत थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बाज़ अल्फाज को ज़ुबान से सही तौर पर अदा ना कर सकती थी। अक्सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराते हुए इनके गलत अल्फाज की इस्लाह कर देते। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दिल की बहुत साफ़ थी। हर एक से हमदर्दी और प्यार से पेश आती और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करती थी। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अफ्रीका से मक्का आई तो इनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद अब्दुल्ला बिन मुतलिब ने ख़रीद लिया। प्यारे बच्चों, जब अब्दुल्ला की शादी आमना नबी के वसल्लम की अम्मी से हुई तो उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला इनके साथ इनके घर में आ गई। अभी नबी करीम वसल्लम पैदा भी नहीं हुए थे तो उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इनके वालदैन अम्मी अब्बू के साथ रहती थी और उनकी मुलाजमा थी। प्यारे बच्चों, हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो उनके वालिद अब्दुल्ला फ़ौत हो चुके थे। इनकी परवरिश इनकी अम्मी जान यानी आमना ने की और दाई हलीमा ने भी इनको दूध पिलाया। प्यारे बच्चों, जब हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 5 साल के थे तो दाई हलीमा इनको वापस इनकी अम्मी के पास मक्का छोड़ आई और हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब 6 बरस की उम्र को पहुँचे तो अम्मी के साथ मदीना मुनव्वरा गए। उस वक्त उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी आपके साथ थी और अपने ननियाल वालों से मिले। जब मदीना से वापस लौट रहे थे तो अब्बा के मकाम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालदा की तबीयत ख़राब हो गई और वो फौत हो गई तो उन्हें वहीं दफन कर दिया गया। उस वक्त उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने आपको गोद में उठाया, दिलासा दिया, माँ जैसा प्यार दिया ताकि इनको माँ की कमी महसूस ना हो। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बहुत प्यार करती थी। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको अपनी अम्मा जान कह के पुकारते थे। सहाबे किराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी इनकी बहुत इज़्ज़त करते थे। प्यारे बच्चों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उम्मे ऐमन का बेहद एहतराम करते थे। हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि मेरे बड़ों में सिर्फ उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही रह गई हैं। जब कभी भी उन्हें किसी चीज़ की फरमाइश की तो हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फ़ौरन पूरा किया। जब हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुई तब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मे ऐमन को आज़ाद कर दिया। इनका निकाह अबैद बिन ज़ैद खज़रजी से कर दिया। इनसे एक बेटा पैदा हुआ जो बहुत मशहूर बहादुर सहाबे इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हों में से था। इनका नाम था ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो। वो जंग हुनैन में शहीद हुए। इससे बेटे की वजह से उनकी कुनियत उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा यानी ऐमन की माँ मशहूर हुई और सब इनको उम्मे ऐमन कहने लगे। हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत जब दी तो उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फ़ौरन मुसलमान हो गई और इनके शौहर अबैद बिन ज़ैद मुसलमान ना हुए तो इनको छोड़ के मदीना आ गई। प्यारे बच्चों, जब हमारे नबी अकरम वसल्लम की शादी हुई तो उनके घर में ज़ैद बिन हारसा भी रहते थे। उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बहुत नेक खातून थी। हमारे प्यारे नबी अकरम वसल्लम ने उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के अच्छे अखलाक, बुलंद करदार, नेक नियति और पाकीज़ा सीरत को सामने रखते हुए फरमाया, जो कोई किसी जन्नती खातून से शादी करना पसंद करता है वो उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से शादी कर ले। यानी आप सल्लम ने उम्मे ऐमन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की इतनी तारीफ़ की कि इनको जन्नती होने की वजह से ज़ैद बिन हारसा ने इनसे शादी कर ली। इनसे उसामा बिन ज़ैद पैदा हुए जिनसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत प्यार करते थे। प्यारे बच्चों, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मे ऐमन का बहुत ज़्यादा एहतराम करते थे। कई दफ़ा आप सल्लम इनसे मिलने इनके घर जाते, इन्हें प्यार से देखते, कहते थे कि मेरे अहले बैत की निशानी है, यानी घर वालों की निशानी है, ये मेरे लिए काबिल एहतराम अम्मा जान है। प्यारे बच्चों, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो फरमाते हैं कि अक्सर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ऐमन के घर में जाते और वो हज़रत
ایمن ان کی بہت خدمت کرتی اور بہت خوش ہوتے، ان کو کھانے کے لیے چیزیں دیتی۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ ہوتا تو کچھ نہ کھاتے تو وہ بے چین ہو جاتی اور پوچھتی آپ نے کچھ کیوں نہیں کھایا؟ تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میں تو روزے سے ہوں، اس لیے میں کچھ نہیں کھا رہا، کیونکہ وہ آپ سے بہت محبت کرتی تھی۔ پیارے بچوں، حضرت ایمن بہت بہادر تھی، انہوں نے بہت ساری جنگوں میں بھی حصہ لیا۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی میں جہاد کیا، جنگ احد میں مجاہدین کو پانی پلانے اور زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے کا بھی سر انجام دیا۔ جنگ خیبر میں 20 خواتین نے حصہ لیا، جن میں ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی شریک تھی۔ ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا بیٹا جنگ حنین میں شہید ہوا۔ ان کے شوہر حضرت زید بن حارثہ جنگ موطا میں شہید ہوئے، لیکن ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اللہ تعالیٰ کی رضا کو سمجھتے ہوئے اسے صبر کیا۔ پیارے بچوں، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بیان کرتی ہیں کہ ایک روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانی پی رہے تھے تو ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی وہاں موجود تھی۔ انہوں نے دیکھتے ہی کہا مجھے بھی پانی پلائیے گا، جس پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہتی ہیں کہ وہ آپ سے کہہ رہی ہیں کہ پانی پلائیں، جس پر ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات سن کر فرمایا یہ سچ کہتی ہیں۔ وہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ادب و احترام سے ان کی خدمت میں پانی پیش کیا۔ پیارے بچوں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ملازمہ تھی، لیکن ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملازمہ کا بھی کتنا خیال رکھتے تھے، عزت دیتے تھے، ان کا احترام کرتے تھے۔ تو ہم سب کو بھی اپنے ملازم کے ساتھ ایسا ہی سلوک کرنا چاہیے جیسے ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے۔ پیارے بچوں، ہمیں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کی پیروی کرنی چاہیے، اپنے ملازموں کا صرف خیال ہی نہیں رکھنا چاہیے جیسے کہ پیسے دے دیے، کپڑے دے دیے، مدد کر دی، لیکن نہیں، بلکہ ہم نے ان کی عزت بھی کرنی ہے۔ ہمارے دل میں ان کی عزت و احترام، ہمدردی بھی ہونا چاہیے۔ کسی پیارے بچوں، بتاؤ کس کس گھر میں ملازم ہے؟ بس آپ لوگوں نے گھر جا کے یہ کرنا ہے کہ ان کی عزت ضرور کرنی ہے۔ پیارے بچوں، ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرتی تھی، بہت زیادہ عبادت کرتی، روزے رکھتی، راتوں کو جا کر نمازیں پڑھتی۔ پیارے بچوں، جب ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے چلے گئے یعنی کہ فوت ہو گئے تو ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے لیے صدمہ بہت بڑا تھا۔ وہ بہت زیادہ اداس ہو گئی تھی کیونکہ وہ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بچپن سے تھی۔ ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن دیکھا، گود میں کھلایا، ان کی جوانی دیکھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنتے دیکھا، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے شادی دیکھی، کفار مکہ کا ظلم و ستم دیکھا، نزول وحی دیکھی، اس لیے ہمارے نبی کی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت پیار کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد چند دن بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمن کے پاس آئے تو ان کے گھر تشریف لائے، دیکھا کہ آپ بہت رو رہی ہیں۔ پوچھا اماں جان آپ اتنا کیوں رو رہی ہیں؟ حالانکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس تو زیادہ آرام دہ جگہ پر ہے۔ تو میں جانتی ہوں، لیکن مجھے افسوس و غم اس بات کا ہے کہ وحی کا سلسلہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے۔ یہ بات سن کر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ پیارے بچوں، آپ نے دیکھا ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عزت اپنی ماں کی طرح کرتے تھے، اسی طرح ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بہت زیادہ خیال رکھتی تھی۔ ہمیں بھی اپنے بڑوں کی عزت کرنی اور احترام سے پیش آنا، اور خواہ وہ ان سے کوئی رشتہ ہو یا نہ ہو، ہمیں بھی ایسے ہی عزت اور احترام کرنا چاہیے۔ ملیں گے پیارے بچوں نئی ویڈیو نئی ہیرو کے ساتھ، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔